बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। मगरिब की नमाज के बाद अल्लाह के 3 नाम पढ़ लो तो अल्लाह पाक इतने माल और दौलत से नवाजेंगे कि आपकी सोच है। दौलत हासिल करने का वजीफ़ा। मोहतरम नाज़रीन, एक शख्स रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ और कहने लगा, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं चाहता हूँ कि मेरे रिज़्क़ में बरकत और फरावानी हो। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हमेशा पाक और ताहिर रहा करो, तुम्हारे रिज़्क़ में बरकत होगी। वो शख्स कहने लगा, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं अल्लाह ताला से इस हालत में मिलना चाहता हूँ कि तमाम गुनाहों से पाक साफ हो जाऊँ। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, गुस्ल जनाबत की बरकत से गुनाहों से पाक उठोगे। वो शख्स कहने लगा, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं चाहता हूँ कि मेरे गुनाह कम हो जाएं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इस्तगफार किया करो, तुम्हारे गुनाह कम हो जाएंगे। मोहतरम नाज़रीन, आज की इस वीडियो में मगरिब की नमाज के बाद एक बहुत ही ख़ास अमल लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। ख़ास कर इन लोगों के लिए जो बेरोज़गारी की वजह से बहुत ज़्यादा परेशान हैं, रोज़गार नहीं मिल पा रहा, कहीं पर भी रोज़गार का कोई ज़रिया नहीं बन पा रहा। इनके लिए आज मैं बहुत ही ख़ास वीडियो लेकर खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। इंशाअल्लाह अगर आप इस वीडियो को देखने के बाद मगरिब की नमाज के बाद ये अमल कर लेते हैं तो इंशाअल्लाह अल्लाह पाक के फजल व करम से रोज़गार में खूब बरकत और तरक्की पैदा हो जाएगी। ऐसी जगह से रिज़्क़ आना शुरू हो जाएगा कि आपने कभी सोचा भी नहीं होगा। बेरोज़गारी की वजह से गुर्बत जैसे मसाइल जन्म ले रहे हैं। जब नौजवान को नौकरी नहीं मिलती तो गुर्बत इनके आंगन में आ जाती है, तो वो बहुत मायूसी और डिप्रेशन का शिकार हो जाते हैं, चिड़चिड़ापन का शिकार हो जाते हैं और इनको अपने मुस्तकबिल की फ़िक्र सताने लगती है। फिर ऐसा होता है कि जब इनको जायज़ तरीके से रोज़गार नहीं मिल पाता तो फिर वो नाजायज़ तरीके इस्तेमाल करना शुरू कर देते हैं। गुर्बत और बेरोज़गारी की वजह से कुछ लोग नशा करना शुरू कर देते हैं और नशे जैसी ख़तरनाक आदत में मुब्तला हो जाते हैं, जिसकी वजह से इनकी सारी ज़िंदगी बर्बाद हो जाती है, तबाह हो जाती है। अक्सर हमारे माशरे में लोगों की एक बहुत बड़ी तादाद नशे में मुब्तला है, जिसके इस्तेमाल की वजह से हर साल बहुत ज़्यादा लोगों की मौत हो जाती है। और इनमें से कुछ ऐसे लोग भी होते हैं जो नशे में छोटी मोटी चोरियां करके अपनी प्यास बुझाते हैं और कुछ गुर्बत और बेरोज़गारी से तंग आकर खुदकुशी कर लेते हैं। खुदकुशी की बुनियादी वजह गुर्बत और बेरोज़गारी ही होती है, इसके अलावा और कुछ नहीं होता। लेकिन जब कोई इंसान खुदकुशी कर ले तो फिर इसके बारे में यही कहा जाता है कि वो दिमागी मरीज़ था। हालांकि जो हकीकत होती है इसको कोई भी जानने की कोशिश नहीं करता और फिर यही कहता है कि वो दिमागी मरीज़ था, वो पागल हो गया था, इसलिए इसने खुदकुशी कर ली। मोहतरम नाज़रीन, रोज़गार नहीं मिलता तो कुछ लोग चोरी, डाके, लूटमार में लग जाते हैं, नाजायज़ तरीके इख्तियार कर लेते हैं। इसी तरह फिर क्या होता है कि इनका पूरा घर बर्बाद हो जाता है और वालिदैन भी शर्मिंदगी की वजह से मुआशरे में मुंह दिखाने के लायक नहीं रहते। और इसके सबब से बड़ी वजह यही है कि इतनी तालीम हासिल करने के बाद, इतना पढ़ लेने के बाद फिर रोज़गार नहीं मिलता तो बहुत ज़्यादा परेशानी का सामना करना पड़ता है। तो आज इस हवाले से एक बहुत ही खूबसूरत अमल लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। इंशाअल्लाह जो लोग बेरोज़गार हैं और रोज़गार की वजह से बहुत ज़्यादा परेशान हैं और बहुत ज़्यादा डिप्रेशन का शिकार हो चुके हैं, तो इन सब से पहले मैं यही गुजारिश करूँगा कि नमाज की 5 वक्त की पाबंदी कर लें। और इसके बाद जो अमल आपको बताने जा रहा हूँ मगरिब की नमाज के बाद आपने करना है, फिर देखें आपका हर तरह का डिप्रेशन ख़त्म हो जाएगा, आपकी परेशानी ख़त्म हो जाएगी। अल्लाह ताला की चाहत पर पूरा भरोसा रखते हुए, पूरा यकीन रखते हुए 5 वक्त की नमाज अदा करें
اور مغرب کی نماز کے بعد یہ عمل کر لیں، انشاءاللہ اللہ پاک اپنے غیب کے خزانوں سے آپ کو روزی عطا فرمائے گا۔ محترم ناظرین، سب سے پہلے تو ایک یہ کام کرنا ہے کہ 5 وقت کی نماز ادا کرنی ہے، تو ہر نماز کے بعد اللہ پاک سے اپنی روزی کے لیے دعا کرنی ہے، اور اس کے بعد پھر جب مغرب کی نماز ادا کر لیں تو نماز ادا کرنے کے بعد جائے نماز پر بیٹھے رہیں، اور شروع اور آخر میں درود شریف پڑھنے کے بعد ایک تسبیح آپ نے پڑھنی ہے جس میں اللہ پاک کے یہ 3 نام آپ نے پڑھنے ہیں۔ جو میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں وہ 3 نام یہ ہیں، یا باریعو، یا مجیبو، یا اللہ۔ محترم ناظرین، یہ 3 نام یہ آپ نے مغرب کی نماز ادا کرنے کے بعد ان کی ایک تسبیح پڑھ لینی ہے، اور اس کو آپ کم سے کم 21 دن تک لازمی پڑھیں۔ انشاءاللہ 21 دن سے پہلے ہی آپ کو اس کا بہت ہی زیادہ اچھا نتیجہ ملنا شروع ہو جائے گا، اور جب 21 دن پورے ہو جائیں گے تو میں انشاءاللہ پورے یقین کے ساتھ کہتا ہوں کہ اللہ پاک آپ کی بے روزگاری کو، روزگار کی پریشانی کو ختم کر دے گا، اور آپ کا کوئی نہ کوئی ایسا ذریعہ ضرور بن جائے گا کہ آپ کا روزگار لگ جائے گا۔ اللہ کے یہ 3 نام بہت ہی پیارے نام ہیں، یا باریعو، یا مجیبو، یا اللہ۔ یہ 3 نام آپ مغرب کی نماز کے بعد صرف ایک تسبیح پڑھ لیا کریں۔ اگر آپ اس سے زیادہ پڑھنا چاہتے ہیں تو 2 تسبیح بھی پڑھ لیں، 3 تسبیح بھی پڑھ لیں، وہ آپ پر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ کتنی پڑھ سکتے ہیں، لیکن کم سے کم ایک تسبیح لازمی پڑھیے۔ پھر دیکھیں کہ اللہ پاک اپنے غیب سے آپ کو وہاں سے روزی عطا کرے گا کہ آپ نے کبھی سوچا بھی نہیں ہوگا انشاءاللہ۔ اور میں امید کرتا ہوں کہ آج کی یہ ویڈیو آپ کے لیے بہت زیادہ فائدہ مند ہوگی۔ اس عمل کو خود بھی کریں اور ان لوگوں کے ساتھ شیئر بھی کریں، بے روزگاری کی وجہ سے بہت زیادہ پریشان ہیں۔ انشاءاللہ اللہ پاک آپ کی پریشانی کو دور فرما دے گا اور آپ کے روزگار کے لیے آسانی فرما دے گا۔ محترم ناظرین، ایک شخص رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور کہنے لگا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میں چاہتا ہوں اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا دوست بن جاؤں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو چیزیں اللہ تعالیٰ کو پسند ہیں ان کو اپنے لیے پسند کرو، اور جو چیزیں اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو ناپسند ہیں ان سے نفرت اختیار کرو، تو اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دوست بن جاؤ گے۔ وہ شخص کہنے لگا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں اللہ کے غضب سے بچنا چاہتا ہوں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اگر کسی پر بے جا غصہ نہ کرو گے تو اللہ تعالیٰ کے غضب اور ناراضگی سے بچے رہو گے۔ کہنے لگا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میں اللہ کے دربار میں مستجاب الدعوات بننا چاہتا ہوں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، حرام چیزوں سے اور حرام باتوں سے بچتے رہو گے تو مستجاب الدعوات بن جاؤ گے۔ کہنے لگا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں چاہتا ہوں کہ اللہ مجھے قیامت کے دن سب کے سامنے رسوا نہ کرے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اپنی شرمگاہ کی حفاظت کرو گے تو اللہ تمہیں قیامت میں رسوائی سے بچائے گا۔ کہنے لگا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں چاہتا ہوں کہ سب سے بڑا عالم بن جاؤں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اللہ سے ڈرتے رہو، سب سے بڑے عالم بن جاؤ گے۔ اللہ کا خوف اور اس کے احکام پر عمل کرنے سے انسان پر علم و حکمت کے دروازے کھل جاتے ہیں۔ کہنے لگا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں چاہتا ہوں کہ سب سے بڑا انسان بن جاؤں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، سب سے بہتر وہ شخص ہے جو لوگوں کو نفع پہنچائے، تمہیں چاہیے کہ سب کے لیے نفع بخش بن جاؤ۔ کہنے لگا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میری تمنا ہے کہ عادل اور منصف بنو۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، دوسروں کے لیے بھی وہی پسند کرو جو تم اپنے لیے پسند کرتے ہو۔ کہنے لگا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں چاہتا ہوں کہ میں اللہ کے دربار میں سب سے زیادہ مقرب بن جاؤں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا،
سب سے زیادہ اللہ کا ذکر کرو، اللہ کے مقرب بن جاؤ گے۔